अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। साल 2025 को अलविदा। नए ख्वाब नई उम्मीदें लिए साल 2026 में हम लोग दाखिल हो चुके हैं। दुआ है ये साल तमाम तर लोगों के लिए खुशहाली, अमन और सलामती का साल साबित हो। आप तमाम तर नाजरीन को आयशा कादिर की जानिब से बहुत बहुत नए साल की मुबारकबाद। 1 जनवरी 2026 है और जनवरी के महीने में मौसमी सूरत हाल क्या होगी 2025, जो कि मौसम के हवाले से बदतरीन साल रहा है। अगर हम बात करें कि मौसमी हवाले से, मौसमी तब्दीलियों के हवाले से ख़तरनाक तरीन साल रहा है, तो ये गलत ना होगा, इसलिए क्योंकि साल 2025 का आगाज़ गैर मामूली था। लेकिन साल 2026 का आगाज़ भी कुछ मामूली नज़र नहीं आ रहा है। साल 2026 का आगाज़ भी मौसमी हवाले से गैर मामूली नज़र आ रहा है, बल्कि माहिरीन ने ख़तरे की घंटी बजा दी है। वहीं कराची के शहरियों को देने जा रही हूँ बहुत अहम तरीन अपडेट। साल के आगाज़ में आप लोगों के लिए भी खतरे की घंटी बज चुकी है, इसलिए क्योंकि कुछ गैर मामूली मौसमी सूरत हाल कराची वालों का इंतज़ार कर रही है। ये सब कुछ कब से होने जा रहा है और ऐसा क्या क्या आगे हो सकता है, इस वीडियो में डिटेल के साथ आपको बताऊंगी। मेरा नाम है आयशा कादिर, खुशामदीद करूंगी आप लोगों को और उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से भी होंगे। नए साल का आगाज़ है, किस तरीके से वेलकम किया आपने नए साल को, ज़रूर कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करके बताइएगा। वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं, मौसमी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। जाते जाते दिसंबर के आखिरी दिनों में आखिरी बारिश भी देखने को मिल गई दिसंबर की। ये दिसंबर की आखिरी बारिश थी, 2026 का आगाज़ हुआ है, इसमें बहुत कुछ देखने को मिलेगा। नाज़रीन, बात करेंगे मौसमी सूरत हाल के ऊपर। ये जो मौजूदा मगरबी हवाओं का सिलसिला है, जिसके तहत हमने देखा कि कराची में गुज़िश्ता रात बारिश भी हुई और बहुत सारे एरियाज ऐसे थे, बेशतर एरियाज ऐसे थे जहाँ पर हमने देखा कि काफ़ी तेज़ बारिश भी हुई। अब जो मगरबी हवाओं का सिस्टम है, कराची पर इसका असर ख़त्म हो गया है और हम देख रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान के जो बालाई इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं और जो वस्ती इलाके हैं, वहाँ पर अब ये सिस्टम असरअंदाज हो रहा है। तो इस सिस्टम के हवाले से जो बारिश के इम्कानात हैं कराची में, वो ख़त्म हो गए हैं, लेकिन एक नई सूरत हाल का सामना शहर कायद कर सकता है। और वो सूरत हाल क्या है वो मैं आगे चलकर आपको बताती हूँ। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो मगरबी हवाओं का सिस्टम इस वक्त असरअंदाज हो रहा है, इसी के तहत हमने देखा कि मरी में इस वक्त बर्फ़बारी का आगाज़ हो चुका है और बेशतर जो पाकिस्तान के पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर शदीद तरीन बर्फ़बारी हो रही है। इस तमाम तर सूरत हाल में गैर मामूली मौसमी हालात बन सकते हैं। साल 2025 में भी शदीद मौसमी सूरत हाल का सामना करना पड़ा है पाकिस्तान को। और जिस तरीके से हमने देखा था 2025 का आगाज़ हुआ था बदतरीन स्मॉग से, ख़तरनाक स्मॉग से साल 2025 का आगाज़ हुआ और फिर हमने देखा कि जिस तरीके से ग्लेशियर और इसके अलावा हमने देखा लैंडस्लाइडिंग, हीट वेव, इसके अलावा बदतरीन सैलाब साल 2025 में तमाम तर सूरत हाल देखने को मिली है। जहाँ पर हमने देखा कि बिलखसूस जो सूरत हाल नज़र आई मॉनसून के दौरान बुनेर में, अगर आप लोगों को याद हो, जिस तरीके से पत्थरों का सैलाब आया था, नाकाबिले वो हम देखेंगे फरमोश वाक़या है। कई लोग जाँ बहक हो गए थे और शहरी इलाकों में भी शदीद किस्म की जालाबारी देखने को मिली थी। इस्लामाबाद की अगर हम बात करें तो इस्लामाबाद की तारीख में जिस तरीके की जालाबारी हुई, गाड़ियों की हमने देखा जो हालत हुई थी, बदतरीन सूरत हाल थी। कई सैकड़ों गाड़ियां लोगों की तबाह हो गई थी, उनकी जो शीशे टूट गए थे, लोगों के जो बिल्डिंग्स हैं उस तक के शीशे टूटे थे। इतनी ख़तरनाक जालाबारी देखने को मिली थी और ये जो साल 2025 है ये इसलिए भी भुलाया नहीं जा सकता, इसमें कई कीमती इंसानी जानों का ज़ाया भी हुआ था। बदतरीन असरात मौसमियाती तब्दीलियों के मरतब हुए और जिस तरीके से हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान के जो ख़ुसूसी तौर पर जो मैदानी इलाके थे वहाँ पर सैलाब आया, कई हज़ारों लोग डूबे सैलाब में, बेघर हुए। और फिर उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान में जो एक बदतरीन सैलाबी सूरत हाल बनी, जब भारत की जानिब से गैर मामूली सूरत हाल का हमें सामना करना पड़ा और तमाम जो डैम थे पाकिस्तान के, बिलखसूस पंजाब के, वहाँ पर जिस तरीके से पानी छोड़ा गया, उसके बाद एक बदतरीन सैलाब का सामना पाकिस्तान ने किया। अब साल 2026 इससे भी ख़तरनाक हो सकता है। जी हाँ व्यूअर्स, ये अब माहिरीन इस हवाले से जो मौसमियाती तब्दीलियों को मॉनिटर करते हैं
اور جو موسم کے حوالے سے نالج رکھتے ہیں وہ ماہرین کہتے ہیں کہ 2026 2025 سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور اس سال شدید بارشیں ہو سکتی ہیں بیک وقت ملک کے بیشتر مقامات پر، یعنی کہ ایک ہی ٹائم بتاتے ہیں ماہرین کے ملک کے بیشتر علاقوں میں بدترین شدید بارشیں ہو سکتی ہیں، شدید گرمی بھی پڑے گی اس سال، یہ بھی بتا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گرمی ایک میں ہیٹ ویو کا تسلسل ہوتا ہے وہ بھی دیکھنے کو ملے گا، اور جو گلیشیئر تیزی کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں پگھل رہے ہیں، اس کی وجہ سے شمالی علاقوں میں سیلابی صورتحال اچانک سے جو بن رہی ہے، جو بڑی خطرناک صورتحال ہوتی ہے وہ بھی دیکھنے کو ملے گی۔ یہ جو کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، اگر اس پر کلائمیٹ چینج کے اوپر بروقت اقدامات نہ کیے گئے تو پھر یہ جو ایک انتہائی بدترین صورتحال بن سکتی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں سال 2026 میں، ہم دیکھیں گے کہ اس سال مانسون بھی بڑا غیر معمولی ہوگا، بالخصوص جو ہمارے جنوبی علاقے ہیں ادھر کے لیے یہ جو مانسون ہوگا یہ ذرا اگریسو بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ آگے آنے والے دنوں میں دیکھنے کو ملے گا۔ ابھی ہم بات کرتے ہیں موجودہ موسمی صورتحال کی۔ جو مغربی ہواؤں کا سسٹم ہے وہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں اچھی خاصی ہم نے دیکھا کہ اس سے بارش ہوئی، اس کے بعد اب پاکستان کے بالائی اور وسطی علاقوں کو متاثر کر رہا ہے، لیکن اب اس حوالے سے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ جیسے ہی یہ جو مغربی ہوائیں ہیں یہ اب مشرق کے جانب شفٹ ہونا شروع ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے جو سائبیرین ہوائیں ہیں جو ہر سال کراچی میں شدید سردی کا سبب بنتی ہیں، وہ پھر جو کراچی میں اثر انداز ہونا شروع ہو جائیں گی، اور جس کی وجہ سے کراچی کے شہریوں کو ایک سخت ترین سردی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے تقریباً 3 سے 4 جنوری کے درمیان، اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ایک ہفتے تک سردی کی شدت میں نمایاں اضافہ ہوگا کراچی والوں کے لیے۔ یہ انتہائی ایک خطرناک بات اس لیے بھی ہے کہ اس دوران بچوں کے اسکول کھل جاتے ہیں، اور بچوں کے اسکول کھلتے ہی کراچی میں یک بستہ سائبیرین ہوائیں داخل ہونے جا رہی ہیں۔ اس دوران درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ پر آ سکتا ہے، دیٹس مین کہ اچھی خاصی سردی ہے، اور جو آپ کی مشکلات ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مزید گرم کپڑے نکال لیے، بچوں کو جو احتیاطی تدابیر آپ لوگوں کو کروانی ہے بہت زیادہ کروانی ہوگی اس دوران، اس لیے کیونکہ جو سائبیرین ہوائیں ہیں اس کی وجہ سے بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ جو صحت کے مسائل ہیں وہ بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ فی الوقت کراچی کے شہریوں کے لیے یہ ہے کہ جو مغربی ہواؤں کے سلسلے کے تحت آپ نے بارش دیکھی تھی، اب اس کے بعد یک بستہ ہواؤں کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جائیے، اس لیے کیونکہ شدید سردی پڑنے والی ہے کراچی میں۔ ہر سال ایسا ہوتا ہے کہ کراچی میں جنوری کے آغاز میں سائبیرین ہوائیں چلتی ہیں، اور اس سال بھی درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ پر آ سکتا ہے۔ احتیاط برتیے، محکمہ موسمیات نے بھی اس حوالے سے شہریوں کو احتیاط برتنے کا کہا ہے۔ مزید اس حوالے سے کوئی بھی غیر معمولی صورتحال بنے گی بر وقت اسی چینل پر آ کے آپ کو اپڈیٹ دے دی جائیں گی۔ ابھی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔